बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, तो कैसे हैं आप सब लोग? पहले तो मेरी ये वीडियो काफ़ी टाइम के बाद, ऑलमोस्ट 1 मंथ के बाद आ रही है, तो कुछ पर्सनल मसरूफियात की वजह से मैं वीडियोज़ नहीं बना सका। क्वेश्चंस मेरे पास बेशुमार आ रहे हैं, वो सबको मैं नोट कर रहा हूँ और नेक्स्ट 10 टू 15 डेज़ के बाद इंशाल्लाह रूटीन के साथ मैं वीडियोज़ अगेन बनाना स्टार्ट कर दूँगा इंशाल्लाह। और आज एक सिंपल सा लेकिन बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन पूछा गया था मुझसे कमेंट्स में, तो मैंने सोचा उस पे मैं एक वीडियो बना देता हूँ। आज मेरे पास थोड़ा सा टाइम था, तो आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि एक ऑथेंटिक और एक ऑथराइज्ड, दो जो डिस्ट्रीब्यूटर जो टर्म्स यूज़ होती हैं ज़्यादातर अमेज़न के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, तो इन दोनों में फ़र्क क्या है। तो बहुत से लोग इनको मिक्स अप कर देते हैं और समझ नहीं पाते, और जब वो इसको समझ नहीं पाते तो वो अगर डिस्ट्रीब्यूटर के साथ वो लेन देन करते हैं तो बाद में वो फंस जाते हैं उसमें, कि उनके साथ फिर वो कहते हैं, गिला करते हैं कि उनके साथ चीटिंग हो गई या उनकी इनवॉइसेस अमेज़न ने एक्सेप्ट नहीं की। तो हालांकि वो ऑथेंटिक था लेकिन फिर भी एक्सेप्ट नहीं की गई, तो उसकी मैं आपको रीज़न बताऊंगा कि ये एक बेसिकली कन्फ्यूजन है जो सबके माइंड में है, और ये आपको बताता कोई नहीं है कि ये असल में है क्या चीज़। तो वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है ताकि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो सके। और वीडियो की तरफ चलने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस भी आपको मिलती रहे। इससे पहले भी हम लोग अमेज़न के हवाले से, अमेज़न पूछ के हवाले से बहुत सारी वीडियोस कोर्सेज अपलोड कर चुके हैं, वो भी आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो की तरफ चलते हैं, टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो जब आप अमेज़न पे बिज़नेस करते हैं, ख़ास करके होलसेल का जब आप बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, तो आपको अपनी इन्वेंट्री वगैरह परचेज़ करने के लिए डिस्ट्रीब्यूटर्स चाहिए होते हैं, सप्लायर्स चाहिए होते हैं। तो इनमें दो टर्म्स यूज़ होती हैं, और ये डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इनको आपस में कंबाइन करके ही इसको पढ़ते हैं। तो ये यहाँ से कन्फ्यूजन स्टार्ट होती है। तो बेसिकली जब आप एक होलसेल का बिज़नेस करते हैं तो आप किसी भी ब्रांड से अप्रूवल लेते हैं, ठीक है। और अप्रूवल लेने के बाद वो फिर फर्स्ट ऑफ ऑल तो वो ब्रांड आपको बजाते खुद वो लिस्ट देता है अपने सप्लायर्स की, अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स की, कि ये मेरे ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, आप इनसे इन्वेंट्री परचेज करके तो अमेज़न पे सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या टर्म यूज़ की है, ऑथराइज्ड, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑथेंटिक यूज़ नहीं की, ऑथराइज्ड। अमेज़न पे जो ब्रांड्स हैं वो आपको जो लिस्ट प्रोवाइड करते हैं वो ऑथराइज्ड मीन के उन ब्रांड्स ने उन डिस्ट्रीब्यूटर्स को कानूनी तौर पे अलाउ किया होता है कि आप मेरी ये चीज़ें सेल कर सकते हैं आगे चल के, ठीक है। तो वो उन्होंने लीगली उन्होंने अलाउ किया होता है, तो वो ऑथराइज्ड होते हैं। और उनसे आप जब इन्वेंट्री परचेज करके उनकी इनवाइसेस अमेज़न अगर नेक्स्ट आपसे मांगता भी है, तो ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर वो डिस्ट्रीब्यूटर जिनकी लिस्ट आपको उस ब्रांड ने दी है कि मेरे ये वाले डिस्ट्रीब्यूटर इनसे परचेज कर ले, उनकी इनवाइस जब आप अमेज़न को सबमिट करते हैं तो अमेज़न उनको एक्सेप्ट करता है, ठीक है। अमेज़न उन इनवॉइसेस को एक्सेप्ट करता है। अभी ऑथेंटिक जो दूसरी टर्म यूज़ होती है उस पे आके कन्फ्यूजन हो जाती है बहुत सारे दोस्तों को, और यही से कन्फ्यूजन से फिर बाद में वो इस चीज़ को कहते हैं कि शायद उनके साथ कुछ चीटिंग वगैरह हो गई है। तो बेसिकली चीटिंग कुछ नहीं होती, उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से वो बजाते खुद ही अपने आप को वो धोखा उनको हो जाता है अपने आप से ही, अपने काम से। कोई उनको धोखा नहीं देता, या अमेज़न उनको नहीं कहता कि नहीं, या उनसे चीट नहीं करता ये कि इनवॉइसेस वो एक्सेप्ट ना करके, बल्कि वो उनसे एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। ऑथेंटिक वो होता है कि जो एक डिस्ट्रीब्यूटर है तो वो डिफरेंट ब्रांड्स की प्रोडक्ट सेल कर रहा है, और उसके पास जेन्युइन प्रोडक्ट्स हैं, कोई कॉपी प्रोडक्ट नहीं है उसके पास, बल्कि जेन्युइन प्रोडक्ट्स वो सेल करता है, वो ऑथेंटिक डिस्ट्रीब्यूटर होता है, ठीक है। तो जो ऑथराइज्ड होता है वो ऑथेंटिक में भी आता है क्योंकि उसके पास ऑलरेडी
لیگلی پرمیشن ہوتی ہے تو اس کے پاس جینون چیزیں ہی ملتی ہیں آپ کو. لیکن ایک علیحدہ سے مارکیٹ میں آپ جب کوئی اور ڈسٹریبیوٹر ڈھونڈتے ہیں اوپن مارکیٹ میں, تو وہاں پہ آپ کو یہ ملتا ہے جی اوتھینٹک ڈسٹریبیوٹر ہے. مثال کے طور پہ میں یہاں پاکستان کی ایک چھوٹی سی اگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. اس کو آپ جب سنیں گے سمجھیں گے تو آپ کو یہ پوائنٹ میرا پر بڑی جلدی سے سمجھ آ جائے گا کہ مثال کے طور پہ آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں تو آپ کو ایک ہیڈ اینڈ شولڈر شیمپو چاہیے, اور آپ جاتے ہیں مارکیٹ میں تو یہاں پہ بہت ساری کاپیز بھی آپ کو ملیں گی کہ وہ جینون آپ کو ہیڈ اینڈ شولڈر نہیں ملے گا. کافی دکانوں پہ آپ کو اس کی کاپیز بھی ملیں گی. تو آپ وہاں پہ کسی سے پوچھیں گے یار کہ مجھے نا جینون ایک اوریجنل ہیڈ اینڈ شولڈر کے مجھے شیمپو چاہیے, تو وہ کدھر سے ملے گا؟ تو وہ کئی لوگ یا آپ کا پڑوسی یا کوئی بھی آپ کو بتاتا ہے یار یہ فلاں دکان سے فلاں شاپ سے جاؤ, وہاں پہ تمہیں جو ہے وہ اوریجنل ہیڈ اینڈ شولڈر کا شیمپو ملے گا, وہ کاپی نہیں ملے گا. تو یہاں جو مشورہ آپ کو دیا گیا اس سے یہ ثابت ہوا کہ وہ والا شاپ کیپر, وہ والی جو شاپ ہے وہ اوتھینٹک ہے, اوتھینٹک بندہ ہے جو کہ جینون چیزیں دے رہا ہے. اس کے بعد پاس کوئی بھی 2 نمبر یا کاپی کی چیز نہیں ہے, وہ اوتھینٹک بندہ ہے, وہ جینون وہ چیزیں دے رہا ہے. تو ڈسٹریبیوٹر میں بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ اس کے پاس برانڈ کا آتھرائز لیٹر تو نہیں ہوتا سیل کا, لیکن پھر بھی وہ پروڈکٹ سیل کر رہا ہے, لیکن اوریجنل سیل کر رہا ہے, کوئی بھی ڈپلیکیٹ سیل نہیں کر رہا, کوئی بھی کاپی سیل نہیں کر رہا, بلکہ اوریجنل پروڈکٹس ہی وہ سیل کر رہا ہے. تو یہاں پہ آ کے تو آپ کو یہ, تو جب آپ گروپس میں جا کے پوچھ رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو صرف یہ کہہ رہے ہیں ہاں بھائی اوتھینٹک ہے, اس سے اوریجنل چیزیں آپ کو مل جائیں گی. لیکن جب آپ اس اوتھینٹک سے انوینٹری پرچیز کر لیتے ہیں, اس کے بعد امیزون پہ سیل کرتے ہیں, آپ کے پاس انوائسز بھی ہوتی ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن جب آپ سے انوائسز مانگی جاتی ہیں اور امیزون کو آپ وہ انوائسز سینڈ کرتے ہیں تو امیزون ان کو ریجیکٹ کر دیتا ہے, امیزون ان کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. تو اس کی ریزن کیا ہے کہ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو برانڈ ہے اس نے اس ڈسٹریبیوٹر کو آتھرائز لیگلی نہیں کیا ہوا کہ وہ اس کی آئٹمس کو ریسیل کرے آگے مارکیٹ میں, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے امیزون کے پاس اس ڈسٹریبیوٹر کا کوئی پروف نہیں ہے, کوئی ڈیٹا نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے برانڈ کی طرف سے, تو امیزون ان انوائسز کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. مثال کے طور پہ میں ہی مارکیٹ میں ایک دکان کھول لیتا ہوں اور میں جینون چیزیں سیل کرنے لگا, تو آپ ان کو امیزون پہ جا کے سیل کرتے ہیں, تو میرے پاس تو بذات خود کوئی بھی لیٹر نہیں ہے لیگل کہ مجھے برانڈ نے پرمیشن دی ہو ہاں بھائی تم میری پروڈکٹس کو سیل کر سکتے ہو, ٹھیک ہے. تو ان کے پاس کوئی بھی اس طرح کا آتھرائزیشن لیٹر نہیں ہوتا, جس کی وجہ سے آپ ان سے انوینٹری پرچیز کر کے امیزون پہ سیل کرتے ہیں, اور جب انوائسز کی باری آتی ہے تو آپ کی انوائسز امیزون ریجیکٹ کر دیتا ہے. تو یہ ایک کنفیوژن ہے کہ آپ اوتھینٹک اور آتھرائز ڈسٹریبیوٹر کے اس جو 2 ٹرم یوز ہوتی ہیں نا, ان کو آپس میں مکس اپ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ نے مکس اپ نہیں کرنا, اور ہمیشہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کسی بھی قسم کی اس طرح کی مشکل پریشانی نہ ہو تو آپ آتھرائز بذات خود اتھینٹک بھی ہوتا ہے, لیکن یہ ٹرم صرف اس کے لیے یوز ہوتی ہے. تو آتھرائز ڈسٹریبیوٹر جن کو برانڈ نے آتھرائزیشن لیٹر ایشو کیا ہوتا ہے, آپ ان کے ساتھ بزنس کریں. کسی بھی مارکیٹ پلیس میں تھرڈ پارٹی ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ بے شک وہ اوتھینٹک جینون اوریجنل چیزیں سیل کر رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ اگر آپ جائیں گے تو آپ کی انوائسز امیزون ایکسیپٹ نہیں کرے گا. تو یہ جو آپ ایک 2 ٹرمز کے درمیان ایک کنفیوژن آتی ہے, اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا. تو اس حوالے سے کوئی بھی کوشچن آپ کے مزید ذہن میں آتا ہے تو آپ نیچے کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں سے بھی اس کو ضرور شیئر کریں.